बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 5 फरवरी 2026 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान ने सऊदी अरब को मौखर अदायगियों पर तेल की सहूलत मज़ीद बढ़ाने की दरख्वास्त कर दी। पाकिस्तान की जानब से सऊदी अरब को लेट पेमेंट पर तेल की सहूलत मज़ीद बढ़ाने की दरख्वास्त कर दी गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हवाले से हुकूमत की दरख्वास्त पर मुआशी टीम और सऊदी हुकाम के दरमियान बातचीत का सिलसिला जारी है, जो जल्द फाइनल होने का इम्कान है। पहले इस मुआहदे के तहत गुज़श्ता साल के आगाज़ पर ही पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान लेट पेमेंट पर तेल की सहूलत का आगाज़ हुआ था। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मौखर अदायगियों पर 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की सऊदी ऑयल फैसिलिटी रवां माह फरवरी 2026 तक मौसर रहेगी। सऊदी हुकाम को दरख्वास्त की गई है कि मौखर अदायगियों पर तेल की सहूलत को जारी रखा जाए ताकि बैलेंस ऑफ पेमेंट का प्रेशर ना हो और एक्सटर्नल पेमेंट का दबाव कम करने के लिए पेमेंट का दुरानिया भी बढ़ाया जाए। इस सिलसिले में मुआशी टीम का अहम वफद भी सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद है, जिसका मकसद पाकिस्तान सऊदी अरब के ताल्लुकात में इजाफे के साथ साथ पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ मनसूबों पर सऊदी सरमायाकारों के साथ बातचीत करना है। मालूम हुआ है सऊदी अरब के 5 अरब डॉलर के डिपॉजिट पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। उनमें से 2 अरब डॉलर डिपॉजिट की मियाद दिसंबर 2025 में मुकम्मल होने पर मज़ीद 1 साल के लिए रोल ओवर किया जा चुका है। इसके अलावा 3 अरब डॉलर की मियाद जून 2026 में मुकम्मल होगी। 3 अरब डॉलर के इन डिपॉजिट की मियाद बढ़ाने के लिए सऊदी अरब के साथ पहले ही बातचीत हो रही है। अमेरिका ने सऊदी अरब को F-15 लड़ाका हथियारों के आलात फ़रोख्त करने की मंजूरी दे दी। अमेरिका ने सऊदी अरब को F-15 हथियारों के आलात फ़रोख्त करने की मंजूरी दे दी है और अमरीकी महकमा जो पेंटागन है उसने सऊदी अरब को F-15 लड़ाका हथियारों के जो पुर्जे हैं वो फ़रोख्त करने की मंजूरी दे दी है, जिसकी कुल मालियत 3 अरब जो है वो डॉलर है। पेंटागन के मुताबिक इस मुआहदे के तहत सऊदी अरब में महदूद तादाद में अमरीकी शहरी जो कॉन्ट्रैक्टर्स या फ़ौजी अमला भी तवील मुद्दत बुनियाद पर तैनात जो है वो किया जा सकता है। रियाद से मॉस्को हॉट लाइन पर सऊदी वलीअहद और सदर पुतिन का अहम टेलीफोनिक रब्ता। सऊदी अरब के वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन जो हैं उनके दरमियान अहम टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई, जिसमें सऊदी अरब, रूस और ताल्लुकात समेत खित्ते के जो बदलती सूरत हाल है उस पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक जो है दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात का जायज़ा लिया। राब्ते के दौरान तवानाई, मुआशत और दीगर स्ट्रेटजिक शोबों में ताउन को वसअत देने पर भी बातचीत की गई। फ्लाइनास शाम में एयरलाइन कायम करेगी सरबराह सीरीन इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी। सऊदी एयरलाइन फ्लाइनास शाम की एक प्राइवेट एयरलाइन में सरमायाकारी करेगी। अल अरेबिया के मुताबिक सीरीन इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी के सरबराह तलाल अल हलाली ने बताया, सऊदी अरब शाम की एक प्राइवेट नई एयरलाइन में सरमायाकारी करेगा। ये सरमायाकारी अरबों डॉलर के उस पैकेज का हिस्सा है जिसका ऐलान हफ्ते को मुतवक्के है। ये इक़दाम रियाद और दमिश्क के दरमियान मुस्तहकम होते हुए ताल्लुकात की अक्कासी करता है। ये नई सरमायाकारी अपनी नौइयत की सबसे बड़ी सरमायाकारी होगी जो अमेरिका की जानब से दिसंबर में शाम पर सख्त आयद पाबंदियों के खात्मे के बाद सामने आ रही है। दुबई में मुनक़दा वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के मौके पर गुफ्तगू करते हुए तलाल अल हलाली ने कहा, सऊदी सरमायाकारी में मवासलात और रियल एस्टेट के शोबों के मंसूबे भी शामिल होंगे। ख़ास तौर पर कदीम शहरों में तामीर और तरक्की पर तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने मज़ीद वज़ाहत की, मुमकिन सरमायाकारी की अक्सरियत गैर पाबंद मफाहमती यादाश्तों की बजाय बराह रास्त काबिल अमल मुआहिदों पर मुश्तमिल होगी। सऊदी अरब और तुर्की के सोलर एनर्जी प्लांट प्रोजेक्ट मुआहिदे पर दस्तखत। सऊदी अरब और तुर्की ने काबिल तजदीद तवानाई पावर प्लांट प्रोजेक्ट्स मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। SPA के मुताबिक सऊदी अरब और तुर्की ने दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत बनाने और तवानाई के शोबे में स्ट्रेटजिक ताउन बढ़ाने के फ्रेमवर्क के तहत जो सोलर एनर्जी प्लांट से मुतल्लिक अहम मुआहिदे पर दस्तखत किए। यह मुआहिदा तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दवान के सऊदी अरब के सरकारी दौरे के दौरान तय पाया। मुआहिदे पर सऊदी अरब के वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने, जबकि तुर्की के वज़ीर तवानाई ने दस्तखत किए। मुआहिदे का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान सोलर एनर्जी और ग्रीन टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देना है। मुआहिदे के तहत तुर्की में शमसी तवानाई से चलने वाले बिजली घरों की तरक्की और तामीर की जाएगी, जिनकी मजमूई पैदावारी सलाहियत 5000 मेगावाट तक है।
ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کا سعودی عرب کا سرکاری دورہ۔ ترک صدر رجب طیب اردوان منگل کو سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض پہنچے، جہاں سے وہ ایک سرکاری دورے پر ہیں، اور وہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے بھی انہوں نے وہ بات چیت کی ہے، اور متوقع ہے کہ امریکہ، ایران اور دیگر علاقائی حکام کے درمیان ترکی وہ بات چیت کی میزبانی کرے گا تاکہ مخالفین کے درمیان کشیدگی کو کم کیا جا سکے۔ مکہ مکرمہ قرآن میوزیم میں دنیا کے سب سے بڑے قرآن کریم کے نسخے گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج۔ مکہ مکرمہ کے ہیرا کلچر ڈسٹرکٹ میں واقع قرآن میوزیم میں رکھے گئے دنیا کے اپنی نوعیت کے سب سے بڑے قرآن کریم کے نسخے کو گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کر دیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق یہ قرآن کریم 700 صفحات پر مشتمل ہے، جس کا حجم 220 × 312 سینٹی میٹر ہے۔ قرآن پاک کے اس نسخے کو 10ویں صدی ہجری کے قرآن کریم کے ایک بڑے نسخے کی طرح بنایا گیا ہے، جس کا اصل حجم 35 × 45 سینٹی میٹر ہے۔ سورتوں کو خلط سلس جبکہ سورہ الفاتحہ کو خط النسخ میں لکھا گیا ہے۔ قرآن کریم کا یہ نسخہ عربی فن خطاطی، گلڈنگ اور بائنڈنگ کی ایک منفرد مثال ہے، جس میں اسلامی طرز کی خصوصیات اور سجاوٹ نمایاں ہیں۔ PIA کے ٹکٹ پر 10% ڈسکاؤنٹ، کس ملک سے آنے والے مسافر فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ پاکستان کی قومی ایئرلائن PIA نے پیرس سے پاکستان آنے والے مسافروں کے لیے کرایوں میں 10% رعایت کا اعلان کیا ہے۔ ترجمان PIA نے بدھ کو ایک بیان میں بتایا، قومی ایئرلائن نے پیرس سے پاکستان کے مختلف شہروں کا رخ کرنے والے مسافروں کے لیے کرایوں میں 10% خصوصی ڈسکاؤنٹ دینے کا وہ اعلان کیا ہے۔ اس پیشکش کا مقصد مسافروں بالخصوص اوورسیز پاکستانیوں کے لیے سفر کو مزید آسان بنانا ہے۔ مسافر 10 فروری 2026 تک اپنی بکنگ کروا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ PIA کا سعودی عرب کے لیے بھی اسپیشل ڈسکاؤنٹ اس وقت جاری ہے، اور سعودی عرب کے لیے مختلف ایئرلائنز ہیں ان کے کرایوں کی نسبت تقریباً 50% ڈسکاؤنٹ پر PIA کی ٹکٹ آ رہی ہیں۔ اگر سعودی ایئرلائن کی ٹکٹ 2500 کی آ رہی ہے تو PIA کی ٹکٹ اس وقت 1400 کی اویلیبل ہے، اور وہ بھی ڈائریکٹ فلائٹس کے ساتھ اس وقت کمپیٹیٹیو ریٹ وہ PIA آفر کر رہا ہے۔ سعودی عرب میں ملازمت کے لیے لازمی اسناد اور ان کی تصدیق کے مراحل کیا ہیں؟ سعودی عرب میں نئے قانون کے بعد پاکستان اور دیگر ملکوں سے آنے والے کارکنوں کی تعلیمی اور پیشہ ورانہ صلاحیت کی اہمیت ہے، اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ تعلیم اور پیشہ ورانہ ڈگریز ہیں، ذاتی قابلیت سعودی عرب میں ملازمت کے حصول کے لیے اہم بنیادی شرط ہے، جس کے تحت کارکنوں کو عملی طور پر سعودی عرب آنے سے پہلے اور یہاں آنے کے بعد پیشہ ورانہ ٹیسٹ کے مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے، اور مقررہ ٹیسٹ کامیاب کرنے والوں کے لیے سعودی عرب میں روزگار کے کافی مواقع بھی موجود ہیں۔ سعودی عرب آنے والے کارکنوں کے لیے لازمی ہوتا ہے کہ وہ اپنی ڈگریز کا عربک میں ترجمہ کرانے کے بعد پاکستان وزارت خارجہ اور اس کے بعد سعودی سفارت خانے یا قونصلیٹ سے تصدیق کرائیں۔ سعودی عرب آنے کے بعد مذکورہ تصدیق شدہ اسناد کو سعودی وزارت خارجہ سے بھی تصدیق کرانا ہوتا ہے۔ اسناد کی تصدیق کے مراحل کا مقصد جعل سازی کی روک تھام کرنا ہے۔ تعلیمی یا پیشہ ورانہ کالجز کی جانب سے جاری ہونے والی اسناد کی تصدیق پاکستانی وزارت خارجہ کرتا ہے، اور اس کے بعد پاکستان میں موجود سعودی سفارت خانہ وزارت خارجہ کی جانب سے کی جانے والی اٹیسٹیشن کی تصدیق کرتا ہے۔ سعودی قونصلیٹ کی جانب سے کی جانے والی تصدیق کی ویریفیکیشن سعودی عرب میں وزارت خارجہ کی جانب سے کی جاتی ہے، جس کے بعد اسناد قابل قبول ہوتی ہیں۔ ملازمت کے نئے قانون میں پیشہ ور افراد کے لیے روزگار کے کافی مواقع موجود ہیں۔ سعودی عرب میں ایسے غیر ملکی بھی ہیں جو اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں مگر ان کا ویزا معمولی ہے، جس کی وجہ سے انہیں پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایسے لوگ جو پیشہ ورانہ قابلیت اور مطلوبہ میدان میں تعلیمی اسناد کے حامل ہیں، وہ بھی نئے ملازمت کے قوانین سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس کے لیے وہ اپنے اقامے میں درج پیشے کو درست کرائیں، تاہم اس کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنی مصدقہ ڈگریز پیش کریں، جس کے بعد ان کا پیشہ تعلیمی قابلیت کے مطابق تبدیل ہو سکے گا۔ اقامہ میں درج پیشہ تبدیل ہونے کے بعد اپنی تعلیمی قابلیت اور پیشہ ورانہ صلاحیت کے مطابق روزگار حاصل کرنے کے مراحل بھی آسان ہو جائیں گے، کیونکہ نئے ملازمت کے قوانین میں پیشہ ورانہ صلاحیت کے ساتھ ساتھ تعلیمی قابلیت کی اہمیت ہوگی، جسے ثابت کرنے کے لیے منظور شدہ تعلیمی ادارے کے اسناد درکار ہوتی ہیں۔ پاکستان میں سعودی سفارت خانے یا قونصلیٹ کی جانب سے مقررہ اور منظور شدہ ایجنٹ کے ذریعے ہی ڈگریز کی تصدیق کرائی جائے، تاکہ کسی قسم کا ابہام نہ رہے اور اس بات کی یقین دہانی کی جائے کہ جس ایجنٹ سے اسناد تصدیق کروائی گئی ہیں وہ سفارت خانے سے منظور شدہ ہو۔ اس کے علاوہ جب ڈاکومنٹ تصدیق کے لیے دیں تو اس ایجنٹ کی جانب سے دی گئی رسید کی فوٹو یا ثبوت لازمی طور پر اپنے پاس محفوظ رکھیں، تاکہ ضرورت پڑنے پر پیش کیا جا سکے۔ وہ لوگ جو اپنی فیملی کا ویزا نکلوانا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ نکاح نامے کا عربی میں ترجمہ کرانے کے بعد اسے وزارت خارجہ پاکستان اور اس کے بعد سعودی سفارت خانے سے بھی تصدیق کروائیں۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن، آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔